अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग और शाम बखैर। वेलकम टू हैप्पी आवर विद रुखसाना। कैसे हैं आप सब? क्या हाल चाल है? खूब शादियां अटेंड हो रही है ना, क्योंकि मैं बोलूँगी ये शादियों का सीजन है। जिस तरफ देखे शादी शादी, और मेरा भी जाने का, शादी अटेंड करने का इत्तेफाक हुआ। पता है मैं कहाँ चली गई? लाहौर चली गई। और लाहौर जाके ऐसा हुआ कि बस ना पूछे कि वापस आने ही मुश्किल हो गया था। मुझे तो लग रहा था कि शायद आज का मैं शो ही नहीं कर सकूंगी, क्योंकि इतना फॉग था, इतनी धुंध थी कि सब फ्लाइट जो है ना जी कैंसिल हो गई। 2-3 दफ़ा एयरपोर्ट जाना पड़ा, थोड़ा सा मुश्किल हुई, थोड़ा सा परेशानी हुई, लेकिन वो कहते हैं ना बस अल्लाह मियाँ ने यहाँ वापस बुलाना था, तो खैरियत से हम सब यहाँ पे वापस आ गए। खैरियत और परेशानी से एक बात जहन में आ रही है कि हम लोग जितना जितना तरक्की करते जा रहे हैं, कुछ ऐसा नहीं है कि परेशानियां बढ़ती जा रही हैं। पहले बड़े बड़े घर होते थे, ये बरामदे, ये सहन, बड़ी बड़ी फैमिलीज होती थी, इकट्ठे रहते थे, प्यार मोहब्बत होता था, एक सुकून जिंदगी में होता था। लेकिन आप देखिए वक्त के साथ साथ जिंदगी एक मशीन की तरह हो गई है, तेज हो गई है। एक दूसरे के तो नेबर को पता नहीं होता, क्योंकि वो किसी की खबर ही नहीं है। और अगर बड़ी फैमिली हो जाए तो बस फिर तो हशर ही होता है, बेचारा एक कमाने वाला और इतने सारे खाने वाले। और प्यार मोहब्बत, मैं तो कहती हूँ सुकून तो छोड़े, वो इंसान एक मशीन की तरह हो जाता है, यानी मेरे जहन में ये। तो इससे मैं आपको बताऊं कि जो आज हमारे गेस्ट हैं, उससे पहले ये बताऊं कि एक कंपनी है हमारे पाकिस्तान की, जो बहुत बड़ी कंपनी है, जिसका नाम है ग्रीन स्टार सोशल मार्केटिंग, जो पाकिस्तान की कंपनी है। और उसी ने इसी एम को जहन में रखते हुए इस पे काम कर रही है। और आज उन्हीं के जो है सीनियर हमारे पास प्रोडक्ट मैनेजर हैं, तो हम उनसे बात करेंगे। नाम है उनका अदीब ज़की। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? मैं ठीक, आप सुनाए कैसे हैं? बहुत खैरियत से हैं? क्या हुआ, क्या आज का दिन कैसा गुजरा? बिजी काफ़ी एज यूजुअल। हमारे जो है वो ऑफिस में काम से ज़्यादा चूँकि मीटिंग्स होती हैं, तो आज सारा दिन मीटिंग्स। और अब आपके पास, और आपको पता है हमारे सेगमेंट का नाम है हैप्पी आवर गपशप। तो ये गपशप का सेगमेंट है और मुझे आपकी कॉल का इंतजार है। हमें कॉल कीजिए। 6 से 7 बजे तक हमारा ये शो लाइव जाता है और नंबर है 0900222279। मेरा ख्याल है मैंने सही कहा है। तो हमें कॉल कीजिए और हमारे गेस्ट से अगर आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो आप जरूर सवाल कीजिए। मुझसे भी आप सवाल कर सकते हैं, कोई घबराने की कोई जरूरत नहीं। तो जी बताइए, तो कैसा दिन, मैं आप पूछी थी कैसा गुजरा दिन? अल्लाह का शुक्र अच्छा गुजरा, बिजी एज यूजुअल। मैं बताया था हमारे, क्यों अभी से इतना लो क्यों हो गया? अभी तो शाम पड़ी है, अभी तो शाम जवा है, अभी तो सारा दिन बोलने के बाद जो है अब शाम के वक्त दिल चाहता है खामोश इख्तियार कर रहे हैं। बिल्कुल। लेकिन आप सकून मेरी बेगम को भी यही शिकायत है वैसे मुझसे। कम बोलते हैं, कम गो हैं बहुत। कितना साल शादी को हुए? 2 साल। कहते हैं कि जो पहला साल शादी का होता है ना, तो उसमें जो है मियाँ बोलता है और बीवी सुनती है। दूसरे साल में बीवी बोलती है और मियाँ सुनता है, और तीसरे साल में दोनों बोलते हैं और मोहल्ला सुनता है। बिल्कुल बिल्कुल। सर अभी वो वक्त नहीं आया हमारा, अभी तो तीसरा साल आया ही नहीं ना। बिल्कुल। अब देखते हैं आगे क्या होता है। चलिए आपसे गपशप करेगी। पहले मुझे अपनी जो ग्रीन स्टार जो आपकी कंपनी है, पहले हमें उसके बारे में बताएं, ताकि हमारे देखने वालों को भी मालूम हो कि भाई ये क्या कंपनी है, क्या काम कर रही है। बिल्कुल जी। ग्रीन स्टार सोशल मार्केटिंग बेसिकली एक एनजीओ है जो कि लोअर इनकम जो ग्रुप है, हमारा सेगमेंट है पाकिस्तान का, चूँकि गरीब तबका ही हमारा सबसे ज़्यादा अनफॉर्चुनेटली है पाकिस्तान में। इनकी जो ज़िंदगी है इसके स्टैंडर्ड को बेहतर बनाने के लिए काम कर रहा है। अच्छा, ये गवर्नमेंट की कंपनी नहीं, ये गवर्नमेंट एनजीओ है और गवर्नमेंट के साथ हमारे लाइजन्स होते हैं, कुछ प्रोजेक्ट्स होते हैं जो हम कंबाइन करते हैं। और इसमें बेसिकली हमारा ऑब्जेक्टिव ये है कि जी माँ और बच्चे की जो सेहत है उसका ख्याल रखा जाए। तो आपको पता है कि हमारे यहाँ फैमिली प्लानिंग का जब भी नाम आता है तो बहुत सारे जो हैं वो सवालात खड़े हो जाते हैं। हमारा अकीदा कुछ और कहता है कि हम तो कहते हैं भी अल्लाह पे हमारा यकीन होता है। बेसिकली अकीदा इतना डिफर नहीं करता, हमारा जो अपना दिमाग के अंदर जो माइंडसेट है वो कुछ और कह रहा होता है। तो उसके लिए हम उसी मिसकंसेप्शन को दूर करने के लिए काम कर रहे हैं पिछले 15-20 सालों से। तो किस तरह पहुँचाते हैं अपना पैगाम, आपका कैसे पहुँचाते हैं? देखें, सबसे बड़ा रोल तो इसमें मीडिया अदा करता है, क्योंकि हमारी जो मेन जो कैंपेन्स होती हैं अवेयरनेस जनरेशन की, वो तो थ्रू मीडिया ही होती है। और जिसमें आप
کے جیسے چینلز جو ہیں اس میں ہمیں کافی سپورٹ کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہماری ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, جیسے ہم فری کلینکس کرتے ہیں مختلف ایریاز میں جا کے. نہیں ہے تو وہاں پہ کلینک. بالکل, وہاں پہ ہماری لوگ جاتے ہیں. ہماری ایک ٹیم ہے جو کہ آئی پی سی ٹیم کہلاتی ہے. آئی پی سی کو میں انگلش میں بتا سکتا ہوں کہ انٹر پرسنل کمیونیکیشن, جو 1-to-1 کمیونیکیشن ہوتی ہے, اور اس میں وہ مردوں کو الگ بتاتے ہیں جا کے, عورتوں کو الگ سمجھاتے ہیں. تو اس طرح وہ ٹیمیں ہوتی ہیں جو گاؤں اور چھوٹے چھوٹے شہروں میں جا کے. ایسا نہیں جیسے گاؤں کے نارملی کلینک ہوتے ہیں, اندر ڈاکٹر ہی نہیں ہوتا, بیچارے لوگ چکر لگاتے رہتے ہیں, اندر کوئی بیٹھے ہی نہیں ہوتا, خالی چیئر, ٹوٹی پھوٹی چیئر ہوتی ہے, ٹوٹی پھوٹی ٹیبل آگے رکھتی ہے. بالکل ایسے کئی جگہوں پہ ہوتا ہے, لیکن بہرحال ہمارے جو کلینکس ہیں وہ پورے پاکستان میں ہیں. اور ہمارے جو فرینچائزز ہیں وہ ڈاکٹرز اللہ کا شکر ہے آنیسٹی سے کام کر رہے ہیں. تو ابھی تک ہمیں کافی سکسیس ہوئی ہے پچھلے کئی سالوں میں, اور اب سکسیس ریٹ ہمارا گریجولی انکریز بھی کر رہا ہے. کیسے آپ نے اندازہ لگایا, کیونکہ ہم تو کہتے ہیں آبادی بڑھتی ہی جا رہی ہے. بالکل چھٹے نمبر پہ ہم لوگ ہیں بالکل دنیا میں. جی بالکل چھٹے نمبر پہ, اور میرا خیال ہے مجھے بہت جلد لگتا ہے کہ یہ نمبر ہمارے اوپر ہی رہتے رہے گا نا, کیونکہ ہاں. لیکن اب اچھی بات یہ ہے کہ پچھلے 5-6 سالوں میں یہ لوگوں کے اندر اویئرنیس آئی ہے. فیملی پلاننگ کا جو ریزسٹنس آج سے 10-15 سال پہلے تھا, اب وہ کم ہو گیا ہے کافی حد تک. اور پہلے جس ریشو سے ہم گرو کر رہے تھے, اب اس کے مقابلے میں ہم زیادہ بہتر طریقے سے گرو کر رہے ہیں. بالکل. تو یہ آپ کو کیسے, یہ آپ کو فہرست جو بھی آپ کے ذہن میں آپ بتا رہی ہیں, آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ آپ کا ریسرچ پتہ چلتی ہے؟ ہمارے ایک ریسرچ ڈپارٹمنٹ ہے جس کا کام ہی یہی ہے کہ بس وہ لوگوں سے انفارمیشن لیتا رہتا ہے. مختلف قسم کے ریسرچز ہوتی ہیں. باتیں تو ہوتی ہیں, میں آپ کو پہلے ذرا سا جیسے کہتے ہیں نا کہ ٹھنڈا ذرا سا پلا دوں, کیونکہ کیمرے کے سامنے ویسی آواز. وہی تو میں کہتی ہوں, ہنسی بولیے مست ہو جائیے. اس پہ مجھے ایک لطیفہ یاد ہے کہ ہم لوگ پتہ ہے, میں کہتی ہوں پشاور کے لوگ ہیں, تو پشاور کے لوگ بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں, یعنی مشہور ہوتی ہے ان کی مہمان نوازی. تو اسی طرح ایک اپنے پٹھان بھائی کے گھر مہمان جاتے ہیں آپ جیسے, تو وہ ان کو گھمانے کے لیے لے کے جاتا ہے, تو وہ کہتا ہے سوچو ذرا سر کو نیچے کر لو, یہ ہمارا دشمنوں کا علاقہ ہے. تو وہ کہتے ہیں خان صاحب یہ تو آپ کے دشمن ہے, تو اس سے مجھے کیا ہے؟ تو کہتے ہیں سوچے کہ ہم نے 2 دن پہلے ہی ان کے مہمان کو مارا ہے. تو گھبران گئے. ویسے لوگ کہتے ہیں پٹھان جو ہے ویسے بھی کوئی قوم نہیں, ایک کیفیت ہے, تو کسی وقت ہو سکتی. نہیں جی ایسی بات نہیں, آپ کو پتہ ہے میں پٹھان ہوں, میں پڑھتی ہوں, تو ذرا آپ خیال میں نے سنا ہے. اچھا پھر آپ سے بھی ڈرنا پڑے گا. جبھی تو میں نے بولا دشمنوں کا علاقہ ہے, میں نے کچھ نہیں ڈالا. چلے تھینک یو. اچھا پھر مجھے بتائیے آپ کی روٹین کیا ہے ایز اے سینئر پروڈکٹ, آپ کیا, آپ کی رسپانسبلٹیز کیا ہیں؟ میں بیسکلی ہماری جو گرین اسٹار کے جتنے بھی ایڈورٹائزنگ فنکشن ہے میڈیا سے ریلیٹڈ, وہ میں دیکھتا ہوں. اور اس میں گرین اسٹار ان چند کمپنیوں میں سے ایک ہے جو کہ بہت ہیوی اسپینڈر ہے میڈیا کے اوپر. اس لیے ہمیں اپنی پلاننگ اور بائنگ کرنا بہت ضروری تھی. تو ہمارا پورا ان ہاؤس میڈیا سیٹ اپ ہے, اور ایسی بہت کم کمپنیز ہیں پاکستان میں جن کا اپنا میڈیا سیٹ اپ ہے. اچھا جی. تو یہ میرے آنے کے بعد ہی میرے سر پہ ڈال دیا گیا تھا, حالانکہ میں آیا کچھ اور سیکھنے کے لیے تھا, لیکن بہرحال اب میں میڈیا. کتنی کامیابی رہی اس میں؟ اللہ کا شکر ہے, بہت سکسیسفل رہا ہمارا. یہ ایک طرح سے آئی وڈ سے کہ ایکسپیریمنٹ تھا, لیکن بہت کامیاب ایکسپیریمنٹ رہا. اس کی کامیابی پھر اب بریک کا ٹائم آ گیا, اور ان کی کامیابیاں پھر پوچھتے ہیں بریک کے بعد. ملتے ہیں بریک کے بعد. Continental Biscuit. اینڈ ویلکم بیک, یو آر واچنگ ہیپی آر اینڈ گپ شپ. ہمیں کال کیجیے 090022297 پہ کال کیجیے. اچھا میرا خیال ہے کال ہے ہمارے ساتھ کوئی. السلام علیکم. السلام علیکم. کیا حال ہے, کون بول رہا ہے؟ ہیلو کون بول رہا ہے, ہمارے ساتھ کون ہے؟ جی میں عائشہ بات کر رہی ہوں. ہائی عائشہ, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک. کراچی سے بات کر رہی ہیں؟ جی کراچی سے بات کر رہی ہیں. جی. کیسی ہو, کیا حال ہے؟ ٹھیک. میں آپ کو جانتی ہوں. مجھے جانتی ہیں؟ جی. بہت اچھی بات ہے کہ آپ مجھے جانتی ہیں. کیسے جانتی ہیں؟ میں آپ کو جب سے آپ نا نادیہ خان کے شو میں آتی ہوں تو تب سے میں آپ کے پاس نا ایروبک کرنے آتی تھی. اچھا اوکے, تو پھر تو آپ اپنی ہوں گے. جی جب سے تو آپ اپنی ہوگی نا. جی. تو میں تو بہت اچھے سے کر رہی ہوں. مجھے بتاؤ کہ ایکسرسائز ریگولر کرتی ہو؟ نہیں بہت کم. پہلے ایکسرسائز کرتی تھی, پھر چھوڑ دی, پھر کرتی تھی, پھر چھوڑ دی. ہاں یہی ہم لوگ غلط کرتے ہیں نا. جو ایکسرسائز کرنا ہوتا ہے بچے تو پھر ایک دم روٹین سے کرنا ہوتا ہے. چھوڑنے سے نا پھر اس کے اتنے فائدے نہیں ہوتے جتنے ہونے چاہیے. اور تم ٹھیک ہو, خیریت سے ہو؟ جی بالکل. ابھی میں ایکسرسائز کرتی ہوں, میرے ساتھ کرتے ہو؟ نہیں بہت کم.
क्यों क्यों बहुत कम? फिर आप सिर्फ देखते हो, गपशप देखते हो, एक्सरसाइज नहीं करते हो? सिर्फ देखती हूँ बस, एक्सरसाइज नहीं करती। नहीं, मुझे देखने से ना आयशा, अगर तुम्हारा वजन ज्यादा है तो कम नहीं होगा, एक्सरसाइज करने से वजन कम होगा, ठीक है? जी। हमारे गेस्ट से पूछना है, कुछ बात करनी है? नहीं नहीं नहीं, सिर्फ आपसे ही करनी थी। अच्छा मेरी जान, ओके, खुदा हाफिज़, अल्लाह निगहबान। जी, वो तो आपके नाम से घबरा गई, आपसे बात ही नहीं करनी है। ये हमारे अक्सर लोगों का हाल यही है। आपको पता है जब मेरी शादी हुई थी, हाँ। तो मेरी बेगम को मैंने बताया कि मैं ग्रीन स्टार ज्वाइन करने जा रहा हूँ। हाँ। तो उन्होंने कहा कि ये क्या है, तो मैंने बताया कि फैमिली प्लानिंग के बारे में। उन्होंने कहा अच्छा मेरे घर पे मत बताइएगा कि क्या है। अच्छा मुझे ये बताओ कि बोल तो रहे हैं, अपने कितने बच्चे हैं? मेरा तो अभी तक एक बच्चा है, 2 साल ही मेरी